मुस्तफा जाने रहमान पे लाखों सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये एक आइडियोलॉजी है, दूर तक पहुंच और दागदार माजी। ये सोच को बदलती है और इंसान को खून खराबे पर पहुंचा देती है। वहाबीज़्म क्या है? 1703 में मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब की पैदाइश होती है। रियाज जो दारुल हुकूमत है सऊदी अरेबिया का मौजूदा, उससे 70 किलोमीटर दूर नज्द में। आज के सऊदी अरेबिया का जो कवर रिलीजन है, जो मेन रिलीजन है, जो इस्लाम का फिरका जिसको ये सपोर्ट करते हैं या जिसको लेके चलते हैं, वो वहाबीज़्म ही है। और ये अब्दुल वहाब का बनाया हुआ एक ऐसा फिरका है जिसने दुनिया में फितनों को बर्पा कर दिया। अगर इसकी आइडियोलॉजी को बैक ट्रैक करता हूं मैं, तो मुझे ये पता लगता है कि ये मुतासिर है खारजी आइडियोलॉजी और वहाबी आइडियोलॉजी में काफ़ी मुमासलत है। ये दोनों आइडियोलॉजीज एक बात तो बड़े मुत्तफ़िक़ तरीके से कहते हैं कि हमारे अलावा तमाम मुसलमान गैर मुस्लिम हैं क्योंकि ये शिर्क में मुब्तला है। नॉटर डेम यूनिवर्सिटी यूनाइटेड स्टेट्स के एक प्रोफेसर हैं इब्राहिम मूसा, वो बताते हैं कि इस आइडियोलॉजी में जो ये बात है कि ये अपने अलावा तमाम मुसलमानों को शिर्क समझते हैं, यही है जो इसको एक्सट्रीमिज्म की तरफ लेके जाती है। यासिर कादिही, ये एक इस्लामिक सेमिनरी यूनाइटेड स्टेट्स की है, वहां पे डीन है। बकौल इनके वहाबीज़्म बेसिकली सल्तनत उस्मानिया के दुश्मन थे। यासिर कादिही ये खुद भी कबूलते हैं इस बात को कि वो वहाबीज़्म से बहुत मुतासिर थे, और वहाबीज़्म से मुतासिर होने के बावजूद जब उन्होंने रिसर्च की तो उनको पता लगा कि वहाबीज़ तो बेसिकली अगेंस्ट हैं सल्तनत उस्मानिया के। उस जमाने में उन्होंने एक गठजोड़ भी बनाया अब्दुल वहाब के साथ आले सऊद के बानी ने, और वो गठजोड़ ने पहली बगावत की सल्तनत उस्मानिया के खिलाफ। ये मुआहिदा हुआ था 1744 में। अब 200 साल वहाबीज इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं थे सऊदी अरेबिया में, 1 से 2% ही इनकी बातों से मुत्तफिक थे। लेकिन 1932 में एक रियासत का क़याम अमल में आता है। अंग्रेजों के साथ मिलके वहाबीज के पैरोकार एक रियासत बनाते हैं जिसका नाम है सऊदी अरेबिया। ये वो रियासत है जिसने बाद में वहाबीज़्म को कंप्लीटली स्टेट प्रोटेक्शन दी, और वो तमाम लॉज अप्लाई किए। अब्दुल वहाब की किताबों में सबसे जो बड़ी किताब मानी जाती है किताबुल तौहीद, उसमें लिखे हुए हैं। पेट्रोल से मालामाल ये एक ऐसी मुमलिकत, इसने 6 बड़े काम किए उस जमाने में, और ये सब कुछ अंग्रेजों के गठजोड़ के साथ ही मुमकिन हुआ। सबसे पहले इस्लाम में से रूह मोहम्मदी, इश्क मोहम्मदी को निकाल दिया गया। सहाबा के मज़ारात और कुबूर, उनकी कुबूर शिकनी की गई, उनके निशानात भी मिटा दिए गए। सल्तनत उस्मानिया जो कि औलिया कराम को बहुत नजदीक समझते थे, इस फिक्र को, औलिया कराम की इस फिक्र को शिर्क ठहरा दिया। अरब में आले सऊद और सब कॉन्टिनेंट के अंदर कादियानियत जैसे फितनों को फरोग दिया। मगरिब ने अपने अहदाफ को हासिल करने के लिए एक ऐसी फौज तरतीब दी जिनका टारगेट गैर मुस्लिम नहीं, सिर्फ बाकी मादा मुसलमान थे जो उनसे इत्तेफाक नहीं करते थे। ये वो फौज है जिसके छोटे छोटे दस्ते थे, आइसिस, दाइश, टीटीपी। इन्होंने 25 साल मुसलमानों का कत्लेआम किया बड़ी बेदर्दी के साथ। इन सब अहदाफ को मिलने के बाद जब उन्होंने वहाबियों के अलावा तमाम मुसलमानों का कत्लेआम किया, उसके बाद एक रिवर्स इंजीनियरिंग करने का दौर अब हमें असरे हाजिर में नजर आता है। आप सोचते होंगे ऐसा कौन सी रिवर्स इंजीनियरिंग अब की जाएगी, तो अब वो रिवर्स इंजीनियरिंग की जा रही है मोहम्मद बिन सलमान जो क्राउन प्रिंस ऑफ सऊदी अरेबिया हैं अभी, उनके थ्रू। यानी अब एक एक्सट्रीम जो मजहब की थी, जो दूसरे फिरकों को या दूसरी सोच के हामिल लोगों को कत्लेआम पर आमादा करती थी, उनके कत्लेआम पर आमादा करती थी, अब फिक्र को रिवर्स करके बेरारवी, बेहयाई, दूसरी एक्सट्रीम तक लेके जाने का जमाना आ चुका है। अब मगरिब ने सऊदी अरब और अरब में एक्सट्रीमिज्म की दूसरी हद को टच करना है। अब एक ऐसा माशरा तरतीब होना है जो कि बेरारवी का शिकार होगा। तमाम ज़राए अबलाग इस वक्त
کنٹرول میں ہیں محمد بن سلمان کے، اور اسی کی کوششوں کو اور اس کی اس بے راروی کی چال کو پوری دنیا کے ذرائع ابلاغ بہت تعریفوں کے ساتھ اس کو نشر کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ ہی از دا مین جو کہ سعودی عرب کو ایک نیا سعودی عرب بنا دے گا۔ اب میں ان کاموں کا ذکر کروں گا جو 5 یا 6 بڑے کام السعود کی فیملی سے مزید لینے ہیں، پوری پالیسی کو ریورس کرنے کے باوجود۔ ذرائع ابلاغ کو ساتھ لینے کے بعد رقص و سرور کی محفلیں، شراب خانے، یہ سعودی عرب میں بالخصوص اور بالعموم پوری عرب سرزمین پر عام کر دیے گئے ہیں۔ صحابہ کرام کی وہ قبور جن کو شرک کے نام پر مسمار کیا گیا تھا، اب ٹورزم کے حوالے سے ان کو دوبارہ ریسٹور کیا جا رہا ہے، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ چیزیں آ کے لوگ دیکھیں تاکہ سعودی عرب کو پیسہ ملے، کیونکہ اب پیٹرول کی کھپت شاید دنیا آہستہ آہستہ اس کو چھوڑے یا کسی متبادل انرجی کی طرف جائے۔ یہ بات میں بتاتا چلوں کہ اس کے پیچھے ان رافضیوں اور ناصبیوں کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہل بیت سے پیار یا صحابہ سے پیار نہیں ہے، بلکہ صرف مقصد ہے اپنی تجارت اور اپنے مال کو بڑا کرنا۔ ساتھ ساتھ پاکستان، ترکی، ملیشیا، ان ممالک کے اندر ریجیم چینج آپریشنز بھی کیے گئے، سو دیٹ یہ سب چیزیں جب سعودی عرب میں ہو رہی ہوں تو وہ اپنے اپنے ملکوں میں اتنے مشغول ہوں کہ تمام مسلمان اس کے بارے میں سوچنے کی کسی صلاحیت تک پہنچ ہی نہ پائیں۔ فلسطین کو فلسطینیوں سے پاک کرنا اور ایک گریٹر اسرائیل بنانا، یہ بھی اس میں شامل ہے ان کے ایجنڈے میں جو اب محمد بن سلمان صاحب چلا رہے ہیں۔ ایک پوائنٹ جو میں نے پچھلے دنوں ایک ٹویٹ پہ میں نے دیکھا ٹویٹر کے اوپر، پلیٹ فارم ایکس کہتے ہیں اب اس کو، پلیٹ فارم ایکس میں میں نے دیکھا کہ ایک ہندو منسٹر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روضہ مبارک اس کے بیک گراؤنڈ میں ہے، مینار بیک گراؤنڈ میں ہے، اور وہ کھڑی ہوئی ہے اور وہ باتیں کر رہی ہے ٹویٹ کر کے کہ ہم ایک کلچرل مکس اپ کی طرف جا رہے ہیں اور سعودی عرب اب ایک نئی اپنی منزلوں کی طرف ہے۔ میں ناظرین کو قرآن پاک کی سورہ توبہ آیت نمبر 28 کی طرف ان کی توجہ مبذول کرانا چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان مشرکوں کو خانہ کعبہ سے، مسجد حرام سے دور رکھو کیونکہ یہ ناپاک ہیں، اور اگر تمہیں ان کی تجارت سے تم سمجھتے ہو کہ تمہیں بہت فائدہ ہو جائے گا تو تم فکر نہ کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ تمہاری حاجات کو پورا کرے گا، تمہیں دولت مند کر دے گا۔ یہ وہ جنرل سا ایک ترجمہ ہے قرآن پاک کی آیت نمبر 28 سورہ توبہ کا، لیکن اس کی کھلی خلاف ورزی ہوتی ہے، اور کئی سالوں سے میں نے دیکھا ہے کہ فار مسلمز اونلی جہاں لکھا ہوتا تھا مکہ اور مدینہ کی طرف جاتے ہوئے، وہ اب آہستہ آہستہ ختم ہو گیا ہے، نان مسلمز کو الاؤ کیا جا رہا ہے۔ اگین پوائنٹ یہ دیا جا رہا ہے کہ اس سے ہم ریلیجس ٹورزم کو بڑھائیں گے اور لوگوں کو آنے دیں گے تاکہ اسلام سے لوگ متاثر ہوتے رہیں۔ تو یوں سچے اسلام اور پاک اسلام کے دائی عبد الوہاب کے پیروکار اب بالکل ڈیفرنٹ ڈائریکشن میں سعودی عرب کو لے کے جا رہے ہیں، وہ جو کہ پرانی ڈائریکشن سے بالکل اپوزٹ ہے۔ یہاں میں اپنے دادا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان کا ذکر ضرور کروں گا، جنہوں نے ان رافضیوں، ان ناصبیوں کو اچھے سے آج سے 100 سال پہلے ہی سمجھ لیا تھا، اور وہ ان کو خارجی کا لقب دے چکے تھے۔ انہوں نے فتاوی رضویہ میں صفحہ نمبر 137 جلد نمبر 29 میں بالکل کلیئرلی بتا دیا ہے کہ اہل سنت و جماعت جو ہے وہ اعتدال کا راستہ ہے، نہ وہ رافضی ہیں، نہ وہ ناصبی ہیں، نہ وہ قبور شکن ہیں، نہ وہ قبور پرست ہیں۔ ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے اگر آج میں اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان کی ٹیچنگز کو دیکھوں تو مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ ہم مسلمان کتنے حد تک اتح گہرائیوں تک پہنچ چکے ہیں۔ مغرب ہمیں ایک کھلونے کی طرح ہمارے ساتھ کھیلتا ہے، کبھی ہمیں ایک ایکسٹریم دکھاتا ہے، اس کے بعد اس ایکسٹریم سے ہمیں ہی شکار کرتا ہے، اور اس کے بعد اس ایکسٹریم کو پھر چینج کرتا ہے اور دوسری ایکسٹریم کی طرف چلا جاتا ہے، اور مسلمانوں کے معاشرے کو یوں تباہ حال بنا دیا جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ مصطفیٰ جان رحمان پہ